मुझे उस दिन पता लगा ये राम साहब जो है ये खालिक साहब के भतीजे। जब ये चेयरमैनी का मामला हुआ तो मैं खुद आया यहाँ पे। चौधरी साहब वहाँ बकरियां चरा रहे थे तो मैं बकरियों से उनको पकड़ के मैंने कहा चौधरी साहब बुला रहे। जीप इन्होंने दी, इसहाक साहब को बुलाया। जिस तरीके से ये पुराने लोग जानते हैं जिस तरीके से हमने वो चेयरमैनी उस जमाने में ली थी, उस वक्त सरदार सिकंदर याद वज़ीर आज़म राजा असगर साहब से चेयरमैनी छीनना ये कोई आसान काम नहीं था, लेकिन उस वक्त भी हमने अपना वादा पूरा किया। आज भी हम चाहते कि हरिपुर वालों को इज्जत मिले, ये अपना मुकाम बनाए। लेकिन अगर आप लोग भी ऐसा, अल्लामा इकबाल का शेर है जनाब साहब, न समझोगे तो मिट जाओगे अहले हरिपुर वालों, तुम्हारा नाम तक भी ना होगा दास्तान के दास्तानों में। देखो ना, हरिपुर को हम खुदा की कसम ये मौका आपने गवा दिया, ये आपके पास हीरा है। ऐसा नौजवान को अगर आपने खो दिया, जाया कर दिया, तो जिंदगी भर न सोचना कि आपका कोई मेंबर जिला कौंसिल या चेयरमैन आएगा। इसलिए ऐसा नौजवान आपको मिला, शक्लो सूरत से भी सब उम्मीदवारों से अच्छा है, पढ़ा लिखा भी है, बातचीत भी इसकी अच्छी है। आप सब उम्मीदवारों से इसका मुवाजना करें, सारी बातों में सबसे आगे। तो मैं हरिपुर वालों से एक गुजारिश करूंगा कि इसको जाया मत करना। अगर आपने इसको जाया कर दिया तो खुदा की कसम आइंदा आप सोचो भी ना कि आपका कोई चेयरमैन होगा या मेंबर जिला कौंसिल होगा। तो इसलिए मेरे ख्याल में मेरी तकरीर जो है बहुत लंबी हो गई है, तो आप फिक्र ना करें। डरना से मैं आपको फिगर बता देता हूँ। जो साहब के इलेक्शन में हमारे 420 वोट थे, राजपूत बरादरी के 260 वोट थे, राजे मुफ्ती 170 वोट था अलीशान साहब। हमारा वो 420 वहीं पे जितने राजपूत थे, जितने दूसरे वोट थे, हम एक पेज पे खड़े। डन्ना से चौधरी रजाक साहब आजाद ग्रुप का एक आदमी भी जो है ना वो इधर उधर नहीं हुआ। सुना के कुछ लोग गए हैं, वो आपको पता है, लेकिन डन्ना से वो 420 जो है ना उससे ज्यादा इंशाल्लाह हो सकते हैं, इससे कम नहीं। ये मैंने आपको चौधरी साहब ने दिए थे, इनसे पूछ लें अगर मैं कोई गलत कह रहा हूँ। असल में ये जानते हैं, मैं तो इसलिए कहता हूँ, कोई साहब कभी कभी कहते थे यार मैं एक मेरा घर है, दूसरा घर मेरा हरिपुर है। जब मैं जाता हूँ तो मुझे अपनीयत सी महसूस होती है कि मैं अपने घर पे बैठा हूँ यार। उसके बाद तीसरा नंबर जो है वो आपके डरने वालों का। जब मैं डरने आता हूँ तो यूं मैं समझता हूँ कि फिर भी मैं अपने घर आ गया। तो मैं आपसे एक ही सवाल करूंगा, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सब मिलके एक होके अपनी बरादरी की लाज रखें। यार आओ उधर उस साइड पे आओ, देखो कि वो लोग कैसे बरादरी वाजिम होते थे। तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि जितने लोग रूठे हुए हैं उनको भी मनाएं। और आप सबका ये है, ये मेरी इससे ये बाबू, मुझे इतनी खुशी है कि ये बाबू खादम साहब यहाँ पे बैठे हुए, ये हमारे बुजुर्ग हैं। कभी कभी इनसे पूछना, ये मैं इनकी रहनुमाई में, ये सियासी उस्ताद है मेरे, ये भी क्यों जी बाबू जी? नहीं देखिए ना, मैं आपसे कह रहा हूँ, ये चौधरी रशीद साहब की भी रहनुमाई करते थे और मेरी भी इन्होंने रहनुमाई की। इनकी रहनुमाई में हम चले तो मैं ये कोशिश करूंगा कि आप भी इनकी रहनुमाई लें। और एक बात याद रखिए, तकरीर बहुत लंबी हो गई है। कोई दादा दे पोतरा ना मेले च गए, जिला मेले च गए थे, बाबे का शौक सी जिधर गवाइए सन, पोतरे का शौक सी जिधर बांदर शांदर था और डुगडुगियां बजनियां सन, उदा उधर सी मामला। जिला तवज्जो दवा दी हटी, उंगल छुट गई, उंगल जिला छुटी था, वो पोतरा उधर लगा गया, दादा इधर लगा गया। थोड़ी देर बाद दादे तक क्या पोतरा कर गया, पोतरी तक क्या दादा कुतर गया। तो बड़े दोए फिरे, परेशान हुए। तो आखिर जिला है ना तो पोतरा मिलिया तो दादे ही आना, दादा जी जिला मैं तो अलग होया, मैं
بہت ہی پریشان ہے تے دادے کا پتر بڑے نہیں انگلی چھوڑ سو تو اسی طرح پریشان ہو سو بڑے نہیں انگلی چھوڑ سو نا تو پھر اسی طرح پریشان ہو سو اس وقت بڑے کو سبق سیکھو انہوں نے رہنمائی حاصل کرو انگلی جہی ہے مضبوطی نال پکڑ کے رکھو ٹائم بہت زیادہ ہو گیا جناب بس آئی جاسی ٹھیک ہے نکلی جاسی ہاں جی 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 اتنی ہونی آئی چل ٹھیک ہے بعد اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کی اس تقریب کے صدر ہمارے اس علاقے کی بزرگ شخصیت علامہ قادری صاحب اہلیہ علی پر امیدوار میرے بڑے بھائی سابق امیدوار اسمبلی مسلمانوں کے اندر آزاد قافلہ کے سالار چودھری رزاق صاحب، میرے انتہائی محترم بھائی چودھری قیوم صاحب، ٹھیکیدار اجمل صاحب، شفیق صاحب، نور صاحب، علی غلام صاحب، جملہ ظفر صاحب، چودھری عمر صاحب، دل کو یہ کرتا ہے کہ سب کے نام لیے جائیں یہاں پہ وقت کم ہے۔ میں تین باتیں کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا۔ چودھری قیوم صاحب، میں آپ کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ آج کیونکہ آپ بھی امیدوار تھے ضلع کونسل کے، آپ نے کئی بڑے پدوں کا مظاہرہ کرتے ہوئے، آپ نے کئی اعلیٰ پدوں کا مظاہرہ کرتے ہوئے، آپ کیونکہ جب سے چودھری نصیر فاروق نے اس انتخاب سے سیاست کا آغاز کیا تو آپ اس وقت سے ہمارے نقابے کا حصہ ہیں اور ہمیشہ آپ نے ہمارا ساتھ دیا۔ میں آپ کا انتہائی شکر گزار ہوں اور اس سے زیادہ شکر گزار اس لیے ہوں کہ آج میں چودھری رزاق صاحب آپ کا بھی شکر گزار ہوں کہ چودھری انعام میرے چھوٹے بھائی بھی ہیں، میرے عزیزوں کی طرح بھی ہیں۔ پچھلے جو انتخاب ہوئے اس میں ہم ایک ہی قافلہ کا حصہ بنے، تو چودھری انعام بھی اس قافلہ کا حصہ بنے، اور یہ جس طرح چودھری قیوم صاحب آپ نے بجا فرمایا کہ یہ کوئی چھوٹا اعزاز نہیں ہے کہ اہلیہ حریفت کے لیے یہ کوئی چھوٹا موٹا اعزاز نہیں ہے کہ اس پوری ہوئی موضوع سبھا کے اندر کس طرح اب وقت دیکھ لیں کہ طرح سے امیدواروں کو ایک سائڈ پہ پیسے رکھ کر آج جیسی سر آواز آ جیسی ٹینشن نہیں یہاں کرتی۔ سے ہماری جڑی موضوع سبھا سے انتخاب میں حصہ لے رہے ہیں، اب مواصلہ کر رہے ہیں، اور جس تجویز کو
نے کیا اس کا بلا شبہ وہ انتہائی سفید ادارے سے ان کا تعلق اور قابلیت اور اہلیت کے اعتبار سے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ان کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. اور میرے ذاتی خیال کے مطابق آپ کے ریک پر اس اسٹیشن سے جب سے یہ بلدیاتی نظام شروع ہوا اور اس کے بعد 1996 میں انتخاب جو ہے وہ مؤخر ہوئے, ان کو مؤخر ایسے ہوئے کہ 32 سال تک یہ انتخاب نہ ہو سکے اور آج پھر ہونے جا رہے ہیں. تو یہ آپ کے علاقہ سے پہلے امیدوار ہیں انعام اللہ, اور ہم نے آپ کی وابستگی دیکھ کر, آپ کی وہ لائلٹی جو آپ نے ہمیشہ چودھری رشید مرحوم کا ساتھ دیا, میرے والد مرحوم کا آپ نے ساتھ دیا, آپ نے میرے بڑے بھائی چودھری رزاق صاحب کا موجودہ جو انتخاب حالیہ گزرا ہے, آپ نے پوری طاقت کے ساتھ ان کا ساتھ دیا اور یہاں سے اچھے نتائج دیا ہمیں. اور میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ کی اس ثابت قدمی کا یہ ثمر ہے کہ آپ کے علاقے سے آج ایک ایسا نوجوان جو پڑھا لکھا ہے وہ وکیل ہے, اور میں یہ کہہ سکتا ہوں, یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کی بہتر طور پہ نمائندگی کرے گا. یہ صرف آپ کے قبیلے کا لیڈر نہیں ہے, یہ تمام قبائل کا نمائندہ ہے کہ ڈل خما کے لوگوں کا, چاہے وہ جسی بھی ان کا تعلق جس بھی برادری سے ہو, سب کا یہ نمائندہ. اور میں انعام الحق صاحب آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں, اور میں آپ کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں کہ آپ جس ثابت قدمی کے ساتھ میرے ساتھ چلے اور پچھلا جو انتخاب گزرا جس طرح آپ نے چودھری رزاق صاحب کا آپ نے ساتھ دیا, تو میں یقین سے یہ بات کہہ سکتا ہوں لیکن اہلیان ہریپر اپنے درمیان اتحاد اور اتفاق پیدا کر کے کہ آپ کے لیے یہ بہتری ہوئی ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ جو موجودہ انتخاب 27 کی بجائے ہمیں 8-10 دن اور مل گئے, بلا شبہ یہاں سے امیدوار کی نامزدگی میں تھوڑی سی تاخیر ہوئی, کیونکہ آپ بھی سمجھتے ہیں کہ مشکلات کتنی تھی. چودھری قیوم صاحب چونکہ ہمارے اس قافلہ کے بہت سینئر ترین, یہ میرے والد صاحب کے ساتھ چلتے رہے, یہ چودھری رشید مرحوم کے ساتھ چلتے رہے, انتہائی سینئر ترین ہمارے قافلے میں یہ ہمارے لیڈر بھی ہیں, رہنما بھی ہیں. اور چودھری قیوم صاحب جیسے بڑے آدمی کا, میرے بھائی میرے عزیز کی حمایت کا اعلان کرنا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں. اور لوگ کہہ رہے تھے, چند گوئیاں کر رہے تھے کہ ہمارا قافلہ خدا نخواستہ اس یونین کونسل کے اندر تقسیم ہوگا, اور میں سلام پیش کرتا ہوں اپنے اس نوا یونین کونسل کے ساتھیوں کو جن کے پاؤں میں ذرا سی بھی لغزش نہیں ہے. اور ہم نے یہ یونین کونسل پچھلا جو حالیہ انتخاب گزرا, ہم نے یہاں سے واضح اکثریت سے ہم نے یہ یونین کونسل جیتی ہوئی ہے. اور اب آپ ہریپر والوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ہر طبقہ فکر کے, ہر قبیلے اور برادری کے لوگوں کو ساتھ ملا کر آپ نے جس طرح پچھلے آپ نے نتائج حاصل کیے, اس انتخاب میں بھی آپ نے یہ انتخاب جیتنا ہے. اور یہ انتخاب بڑی بڑی آفریں آئی, بڑے بڑے لوگ آئے, لیکن ہم نے یہ سوچا کہ بنیادی سیاسی کارکن کو ہم یہاں سے اپنا امیدوار نامزد کریں. اور اس میں جو لوگ میرے ہریپر کے بھائی, جہاں پہ بھی میں یہ سمجھ سکتا ہوں کہ دڑے بندی تھی چھوٹی بڑی, لیکن اللہ کے فضل و کرم سے جس دن ہم نے انعام الحق کو پیسی کا امیدوار نامزد کیا, بڑی تعداد میں آپ جہاں سے انہوں نے آپ کو دیکھ لیے. اور آج کی یہ جو افتتاحی تقریب ہے, ہم یہ چاہتے تھے, چودھری رزاق صاحب یہ چاہتے تھے, چودھری قیوم صاحب یہ چاہتے تھے کہ ہم کوئی بڑا پروگرام کریں, یونین کونسل لیول پہ کر لیں یا 3-4 پولنگ اسٹیشن کو ملا کے ہم یہاں پہ بڑا پروگرام کر لیں اور ساتھ دفتر کی بھی اوپننگ کریں. لیکن چونکہ وقت تھوڑا تھا, انعام صاحب نے مجھے صبح فون کیا, جو رزاق صاحب کو کیا, تو دفتر چونکہ انہوں نے اس کا پروگرام بنا لیا تھا, اس لیے ہم یہاں آپ کے پاس آئے ہم. اور میں ایک بات کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا
کہ یہ ریپر والوں آپ کے بچے بچے کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ آئندہ آنے والے جو دن باقی ہیں ان کو غنیمت جان کر آپ اس یونین کونسل کے کونے کونے میں پھیل جائیں. لیکن آپ نے لوگوں کے پاس جانا ہے, آپ نے سونا ویلی میں جانا ہے, آپ نے گڑوں میں جانا ہے, ڈنڈا میں جانا ہے, ہر فرد کے پاس آپ جانا ہے. اور اس الیکشن کو آپ نے زندگی اور موت کا الیکشن سمجھ کے لڑنا. اور میں یہ کہہ سکتا ہوں, اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں, رزاق صاحب اور میں آتے ہوئے گاڑی میں یہ بات کر رہے تھے کہ انشاءاللہ تعالی ہم یہ انتخاب یونین کونسل خبا سے جیتیں گے انشاءاللہ. اور جیت کسی صورت میں ممکن ہو سکتی ہے کہ ایک طرف آپ کا مقابلہ ایسے لوگوں سے, ایک حکومتی پارٹی کا شخص امیدوار ہے اور دوسری سائڈ پہ ہمارے بھائی ہیں, ان کا بیٹا امیدوار ہے. اور لوگ جو ہے وہ چمگوئیاں کر رہے تھے کہ شاید یہاں پہ پیسے اور کسی اور کو بنیاد بنا کے یہاں پہ امیدوار بنائے جائیں گے. لیکن اللہ کے فضل و کرم سے ہمیں اپنے کارکنوں کی نہ صرف شناخت ہے بلکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے جو غریب پر ہے جہاں کے لوگ اسٹیبلش ہوں. صاحب نے بہت پہلے کی بات کی, چیئرمین اسحاق صاحب کو سب نے, میرے والد مرحوم ہیں, اور سب نے مل کر یہاں سے چیئرمین ہوا ہے. اور آپ کوشش کریں کہ جو عزیز و اقارب کسی وجہ سے, کسی درے بندی کی وجہ سے آپ سے باہر ہیں, آپ ان کے گھروں میں بھی جائیں. اور لینڈ سلائڈ وکٹری آپ نے یہاں سے حاصل کرنی. تو میں آخر میں ایک بار پھر انعام صاحب آپ کا, رزاق صاحب آپ کیونکہ آپ نے بمبر جانا تھا تو بمبر جانے کی بجائے آپ جہاں پہ آپ نے جنازہ بھی چھوڑا, باقی مصروفیات پورے حلقہ انتخاب میں 10 یونین کونسلز ہیں اور سب امیدواروں کو, کیونکہ جو رزاق صاحب نے ہر یونین کونسل میں بھی جانا ہوتا ہے, آپ ہی کی اس کمپین کے سلسلے میں یہ بمبر جائیں گے. اور ہم آپ کی میں یہ کہہ سکتا ہوں آپ سے کہ آپ نے اس کے بعد گھر میں نہیں بیٹھنا, ہر شخص نے انفرادی طور پر کمپین کرنی ہے. اور میرے اس عزیز بھائی کو آپ نے کامیابی سے امکنار کرنا ہے. اور انشاءاللہ تعالی اس انتخاب کے بعد جو بھی فنڈز اویلیبل ہوئے انشاءاللہ تعالی یہاں پہ تعمیر و ترقی کا دور بھی شروع ہوگا انشاءاللہ تعالی. تو ہم میں اور چودھری انعام اور چودھری کریم صاحب مل کر آپ کے معاملات کی نہ صرف نگرانی کریں گے بلکہ جو ہم سے بن پایا وہ آپ کے لیے کرنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ. آپ نے, میں آخری بات پھر آپ سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے دن رات ایک کر کے اپنے امیدوار کو یہاں سے کامیابی سے امتحان کرانا ہے. وما علینا الا البلاغ المبین. ہزار برق گریں, لاکھ آندیاں اٹھیں, وہ پھول کھل کے رہیں گے جو کھلنے والے ہیں. پناہ لیتا ہے جن مجلسوں میں تیرا نظام, وہیں سے صبح کے لشکر نکلنے والے ہیں. آج کی اس تقریب میں شریک میں ایک ایک نوجوان کا, تمام بزرگوں کا, بھائیوں کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکر گزار ہوں کہ وہ وقت میں یہاں تشریف لائے. یہاں پہ اسٹیج پہ تشریف فرما جناب آزاد قافلے کے سالار چودھری محمد رزاق صاحب, آج مجھ پہ دست شفقت رکھنے والے جناب چودھری قیوم صاحب, ان کے ساتھ تشریف لائے ہوئے ان کے ساتھی چودھری ظفر صاحب, چودھری شفیق صاحب اور چودھری صغیر صاحب, چیئرمین شکور صاحب, یہاں پہ بیٹھے ہوئے میرے رہنما, میرے انتہائی دست شفقت رکھنے والے جناب ٹھیکیدار اجمل صاحب, میرے انکل چودھری عمر فاروق صاحب, اور جہاں پہ اسٹیج پہ آج کی اس تقریب کے جو ہے صدارت کر رہے ہیں جناب بابو خادم صاحب, اور یہاں پہ پنڈال میں بیٹھے ہوئے تمام جو شرکاء ہیں, میں ان کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہوئے چند گزارشات کروں گا. جناب چودھری قیوم صاحب, آج آپ یہاں پہ انتہائی مختصر وقت میں تشریف لائے. رات کو 11 بجے مجھے چودھری رزاق صاحب نے فون کیا کہ چودھری قیوم صاحب کا اصرار ہے کہ کل پونا تشریف لے آئیں آپ لوگ, اور میں وہاں پہ نہ ہوں
की हमायत में ऐलान करना चाहता हूँ। तो मैंने चौधरी रजाक साहब से ये तजवीज़ इनको दी और ठेकेदार अजमल साहब के सामने भी ये रखी कि इससे बेहतर है कि अगर वो अरी पर आप लोग आ जाएं तो मैं जो भी मुख्तसर वक्त में इंतजाम हो सके तो यहाँ पे ये एक दफ्तर का इफ्तिताह हो जाए और साथ में यहाँ पे अगर ये ऐलान हो तो ताकि यहाँ पे हमारे गाँव में यहाँ पे जो लोगों को पता चले कि यहाँ यूनियन काउंसिल से बाहर अगर कोई एक्टिविटी होती है तो वो हमारे लिए मुनासिब नहीं होगी। तो मैं इंतहाई शुक्रगुजार हूँ चौधरी रजाक साहब आपका और चौधरी क्यूम साहब का कि आप चंद घंटों में यहाँ तशरीफ लाए और मैं इस बात पर माजरत ख्वाह भी हूँ कि मैं वो इस्तकबाल आपका नहीं कर सका, आपको मैं उस तरह से वो रिसेप्शन नहीं दे सका, वो इंतजामात नहीं कर सका इन चंद घंटों में जो कि होना चाहिए था, जो मेरी ख्वाहिश थी। चौधरी रजाक साहब यहाँ पे जो ये पिछले इलेक्शन हुए तो जब आपको टिकट नहीं मिला तो उसके बाद वो पहला प्रोग्राम था जो हमने हरीपुर में किया था जब पूरे हल्के में सन्नाटा छाया हुआ था और उसके बाद एक से बढ़कर एक प्रोग्राम हुआ। हरीपुर के लोगों का जोश व वलवला देखकर पूरा हल्का समानी जाग उठा और आप वोटों से इलेक्शन जीत गए थे। जो साजिशें करने वाले थे जो उनमें साजिशों से आपको इलेक्शन हराया, लेकिन आज भी लोग आपको अवामी एमएलए कहते हैं और जो तहरीक उठी थी वो हरीपुर से उठी थी। मैं चाहता था उससे भी बड़ा प्रोग्राम यहाँ पे मुनक्किद करूँ, लेकिन वक्त की नज़ाकत की वजह से मुझे ये दुख रहेगा कि ये मेरा आबाई पोलिंग स्टेशन है, मैं वहाँ पे यहाँ पे उस तरह का प्रोग्राम नहीं कर सका। चौधरी क्यूम साहब आपने जिक्र किया कि मैं हाजी अब्दुल खालिक साहब के साथ यहाँ इंतखाबी बलजाती सियासत में रहा। मुझे ये फख्र है कि मैं हाजी अब्दुल खालिक साहब का भतीजा हूँ और हाजी अब्दुल खालिक साहब ने और आप लोगों ने असूलों की सियासत की है। दुनिया की कोई ताकत आपको, दुनिया की कोई लालच और हवस आपको अपने असूलों से नहीं उठा सकी और इसी वजह से आज वो दुनिया से चले गए तो उनका नाम जिंदा है और आज भी दुनिया चौधरी क्यूम साहब आपको मानती है। आप एक वोट नाम है, आपकी वो शख्सियत है, आप जिस पर दस्त शफकत रखते हैं फतह उसका मुकद्दर बनती है। आज आपने यहाँ पे जो मेरे हमायत में जो आपने यहाँ पे मुझ पर शफकत की है, मुझे ये यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला ये यूनियन काउंसिल खंबा के लोगों के साथ मिलके दुनिया की कोई ताकत मुझे आप शिकस्त नहीं दे सकती। हम यहाँ से भरपूर कामयाबी हासिल करेंगे। उसके बाद चौधरी क्यूम साहब आपने ये कहा कि सबसे पहले इनामुल हक का नाम मैंने तजवीज़ किया। आज मैं हरीपुर के एक एक बच्चे की तरफ से आपका दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ। आप हमारे रहनुमा हैं, आप सबसे सीनियर हैं, आप चौधरी मोहम्मद रशीद मरहूम के साथी हैं। ये आपका हक था, लेकिन आपने इन हरीपुर के लोगों पर मेहरबानी की है। आपने ये आज ये मौका इन लोगों को दिया है कि यहाँ से हरीपुर का नुमाइंदा होना चाहिए जो यूनियन काउंसिल खंबा की नुमाइंदगी करे। मैं दिल की अथाह गहराइयों से आपका शुक्रगुजार हूँ। हरीपुर के एक एक बच्चे की तरफ से, एक एक नौजवान और बुजुर्ग की तरफ से आपका शुक्रगुजार हूँ। चौधरी क्यूम साहब, आज आपने वो जो हरीपुर के लोगों ने आपका साथ दिया था, आज आपने सूद समेत वो कर्ज उतार दिया है। मैं आने वाली नस्लों तक आपका ये एहसान नहीं भूलूंगा और ये जो हमारा नस्ल दर नस्ल ये सियासी तलब चल रहा है, इंशाल्लाह आने वाले वक्त में ये इसी तरह कायम रहेगा। इसके बाद मैं ये कहता चलूं कि यहाँ पे आपने ये कहा कि हरीपुर के लिए लोगों के लिए ये यूनियन काउंसिल खंबा के लोगों के लिए एक बड़ा मौका है कि वो एक ऐसे नौजवान को आगे लेके आए जो उनकी नुमाइंदगी करे। चौधरी क्यूम साहब, जनाब चौधरी वहीद अकरम साहब, चौधरी रजाक साहब, मैं आप लोगों का इस बात पर शुक्रगुजार हूँ कि आपने एक कारकुन पे एतमाद का इजहार किया है और मैं आज यूनियन काउंसिल खंबा के लोगों से मुखातिब होकर ये कहता हूँ कि मुझे जितना भी टाइम मिला पिछले 3 महीनों से मैंने ये कोशिश की है कि मैं हर एक बंदे के पास उसके घर में जाऊं। ये एक वोटर की और उन लोगों की यही इज्जत नफ्स है कि मैं उनके घर पे, उनकी दहलीज पे चल के जाऊं और उनसे ये गुजारिश करूं कि आप लोग मेरा साथ दें और मैं इंशाल्लाह अगर आप लोगों ने मेरा साथ दिया, अल्लाह ताला ने मुझे कामयाबी दी, तो मैं इसी तरह आप लोगों के दहलीज पे चल के आऊंगा और आपके मसाइल सुन के और उनको हल करने के लिए अपनी पूरी जदोजहद करूंगा। आज आपने जिस तरह एक कारकुन पर एतमाद किया, इंशाअल्लाह ताला मैं इन लोगों की उम्मीदों पर पूरा उतरने के लिए और मैं यूनियन काउंसिल खंबा के लोगों की पसमानगी को दूर करने के लिए अपनी तमाम सलाहियतों को बरूए कार लाऊंगा और इंशाअल्लाह ताला वो वक्त दूर नहीं है जब
खंबा के लोगों ने मुझे नुमाइंदगी का हक दिया, तो मैं ये आप लोगों के ये वसूख से कहता हूँ कि आप लोग फख्र करेंगे कि यकीनन हमने एक ऐसे नौजवान को भेजा है अपनी नुमाइंदगी का हक अदा करने के लिए कि लोग भी आप पे फख्र करेंगे और खंबा के लोगों आप भी अपने फैसले पर फख्र करेंगे। मैं किसी जगह भी आपका सर नीचा नहीं होने दूंगा, किसी जगह भी ये मौका नहीं आएगा इंशाअल्लाह ताला। अगर अल्लाह की जात ने मुझे ये मौका दिया कि ये आप लोग ये महसूस करें कि हमने गलत फैसला किया था, हमने किसी गलत नुमाइंदे का इंतखाब किया था। वक्त बहुत कलील है, इसलिए मैं ज्यादा लंबी बात नहीं करूंगा। चौधरी कयूम साहब, आज जो ये हमारा छोटा सा मुख्तसर सा प्रोग्राम हुआ है, जब आप हमको डरने बुलाएंगे अपने प्रोग्राम में, उस दिन मैं यहाँ से अलीपुर से एक बड़ी रैली लेकर आऊंगा डरना, और हमने वहाँ बाजार में खबा के इंशाल्लाह पूरा काफिले के साथ में आऊंगा और पूरी यूनियन कौंसिल खबा आपके पास वहाँ आएगी। और इसके बाद मैं आखिर में तमाम लोगों का दिल की अथा गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हुए जनाब हमारे काफिले के रहनुमा, हमारे आजाद काफिले के सीपा सालार जनाब चौधरी मोहम्मद रजाक साहब से गुजारिश करूंगा कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। मेरे इब्तिदाई काबिल एहतराम और भाई अबू खालिद साहब सदर तकरीब, चौधरी शहीद अकरम साहब उम्मीदवार यूनियन कौंसिल खुलना, चौधरी इमरान साहब उम्मीदवार यूनियन कौंसिल खबा, और मेरे मोहसन मेरे भाई चौधरी कयूम साहब, उनके साथ जन्नत से आए हुए भाई शफीक, भाई सईद, और मेरे इंतहाई काबिल एहतराम भाई जफर साहब और एहलियान अब्दुल्ला परिवारों, एक एक का नाम जानता हूँ, जब नाम दिए तो काफ़ी वक्त तय हो जाएगा। एहलियान अब्दुल्ला परिवारों, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरा और इस्तेमाल किया। ना ही चाहता था कि कोई बड़ा इज्तिमा हो गई, क्योंकि पढ़ रहा था कि आजाद का अपना है कि लोग जो है ना वो बड़े जा रहे पीटीआई में और पता नहीं क्या क्या तरह तरह के फैसले हो रहे थे। तो एक बड़ी लंबी सूरत हाल है, दास्तान है। लेकिन एक मैं एहलियान अब्दुल्ला परिवारों में एक का आपको बात बताना चाहूँगा। ये भाई बुजुर्ग मेरे बुजुर्गों की जगह भी है, बड़े भाई भी हैं, इनकी मौजूदगी में कि बड़ी मुश्किलात मैंने देखी इस नामजदगी के लिए। वो तफसील रही साहब ने भी बात की, इमाम साहब ने भी बात की, चौधरी साहब ने बात की। इसमें कोई शक व शुबे वाली बात नहीं है कि सबसे ज़्यादा अगर मेरे को करीब या एहसानात ज़ाती हैसियत से है तो चौधरी कयूम साहब। और मेरे लिए ये भी बड़ा मुश्किल मरला था कि इनको इग्नोर करके अब्दुल्ला कुर्बानी के लिए करूं। लेकिन ये मेरे मौला का करम है, क्योंकि मेरे ध्यान में एक बात थी, मैं एहलियान अब्दुल्ला जो है जितने भी लोग हैं उनका मखरूज हूँ। शायद मैं ज़िंदगी में वो अपना कर्ज ना उतार सकूँ। इस सिलसिले में चौधरी अजमल साहब ने मेरी बड़ी मावनत की, हाजी साहब ने, बाकी दोस्तों ने। तो मैं समझता हूँ कि वो कर्ज तो मैं नहीं उतार सकता, शायद ज़िंदगी में कभी मौका मिले कि ना मिले, लेकिन जो मेरे अख्तियार में था, इंतहाई नामसाइद हालात के बावजूद मेरी ख्वाहिश थी कि एहलियान अब्दुल्लापुर का जो मुश्तरका फैसला हो, वो किसी शक्ल में भी हो, मुझे वो काबिल कबूल है। उसमें बहुत कोशिश की, शायद बाबू साहब को पता हो, मैंने बहुत कोशिश की, बहुत प्रेशर भी था, एहलियान जना वालों का बड़ा प्रेशर था, बाकी दोस्तों का, अफरों वालों का प्रेशर था, सूना वालों का प्रेशर था। ये एक लंबी बात है। तो मैं शुक्रगुजार हूँ हमारे चेयरमैन पार्लिमानी बोर्ड राजा रजाक कश्मीरी साहब का कि उन्होंने मेरी बात को ऑन करते हुए, और एक बेशक देर में फैसला हुआ, लेकिन एक ऐसा फैसला हुआ कि अब बाल आपकी कोर्ट में, हमने अपना हक अदा कर दिया। अब एहलियान अब्दुल्लापुर वालों का काम है, आप लोगों का ये काम है
کہ اپنی چھوٹی چھوٹی ناراضگیاں گروہ اختلافات کو بالائے طار رکھتے ہوئے اس بات کو ذہن میں رکھیں، جس طرح میرے بھائی چودھری قیوم صاحب نے بات کہی کہ یہ چانس شاید آپ کو آئندہ زندگی میں ملے یا نہ ملے، لیکن اس میں اگر آپ نے اپنے اختلافات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اپنی سوچ کو مثبت انداز میں آگے بڑھایا تو انشاءاللہ کامیابی آپ کا مقدر ہوگی۔ اور چودھری قیوم صاحب کے بارے میں، ان کی فیملی کے بارے میں، دوستوں کے بارے میں یہاں اسٹیج پہ بیٹھے ہیں، میں تھوڑی سی یہ بات کرتا چلوں۔ بلا شبہ ان پر بہت پریشر تھا، فیملی کا، باقی عزیز و اقارب کا، لاہور سے پریشر تھا، سعودیہ سے پریشر تھا، انگلینڈ سے پریشر تھا، دنیا کے مختلف ممالک میں جن کے عزیز و اقارب سے وہ پریشر تھا۔ میں اس لحاظ سے ان کا شکر گزار ہوں، اور یہ سچی بات یہ ہے کہ انہوں نے میری زندگی میں مجھ پر بہت بڑا ایک اور آسان کر دیا ہے، ورنہ اگر یہ ذرا سے بھی ڈگمگاتے تو یہ صورتحال نہ بنتی جو آج بن کے انشاءاللہ سامنے آ رہی ہے۔ اب میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی یہ یونین کونسل باری ایکسپیریئنس ہم انشاءاللہ جیتیں گے، اور ہمارا آزاد قافلہ جو ہے وہ پوری طرح ممکن ہے۔ کچھ سازشیں ہوئی، یہ چونکہ میری ڈے ون سے خواہش تھی، اور یہ میں ذکر کرتا رہا جو قیوم صاحب سے بھی، تو یہ چونکہ مضبوط امیدوار بھی تھے، مجھ سے سینئر بھی تھے، میں ان کی بات پہ ڈینائی بھی نہیں کر سکتا تھا، لیکن بڑی دلیل کے بعد، بڑی مشکل کے بعد جب انہوں نے میری بات کو کہا کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں نے کہا میں سیاست کرنی ہے۔ اور یہ بھی آپ سمجھتے ہیں کہ بھائی رشید مرحوم کہا کرتے تھے کہ علی پور میرا اپنا گھر ہے، دوسرا گھر ہے، تو گنا بھی وہ بالکل اسی طرح کہتے تھے کہ میرا اپنا گھر ہے۔ لیکن اب آپ گنا والے قربانی کریں گے تو ہری پور والوں کو میں کچھ دے سکوں گا، ورنہ میرے لیے بڑی مشکلات ہیں، تو میری آسانی کے لیے آپ کوئی قربانی دیں۔ تو انہوں نے سچی بات یہ کہ بڑے پن کا مظاہرہ کیا، اور پھر انہوں نے وہ اپنا الیکشن بھی وڈرا کیا۔ چوہدری صاحب میں آپ کا بے حد مشکور ہوں، اور ایسے وقت میں یہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ رات کو میں بھی سویا نہیں ہوں پچھلے 3-4 دن سے، اور میں نے وہ اپنی کوشش کی جو مجھ پر ذمہ داری ہوتی تھی، الحمدللہ میں اللہ تعالیٰ نے مجھے سرخوش دیا، اور آج یہ میرے بھائی یہاں بیٹھے ہیں آپ امام صاحب کی حمایت میں، تو یہ اعلان عبداللہ پر والوں آپ کے لیے مبارکباد بھی ہو، یہ اچھا شگون ہے، اچھی پیش رفت ہے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ڈنہ سے ہم انشاءاللہ باری اکثری سے جیتیں گے، اور کوٹلی گجرا کے اندر انشاءاللہ ہم جو ہمارا ہے وہ آپ کو 2-3 دن کے بعد انشاءاللہ میں رزلٹ دوں گا۔ اسی طرح سونا کے اندر میں نے بہت کوشش کی ہے، اور سچی بات یہ بھائی صاحب بیٹھے ہیں، شروع میں مجھے مشکلات ہوئی، لیکن ان کے لیے میں اتنی محنت نہیں کر رہا، جاوید کے لیے اتنی محنت نہیں کر رہا، باقی یونین کونسل میں اتنی محنت نہیں کر رہا جتنی میں انعام صاحب کے لیے کر رہا ہوں، چونکہ میں نے وہ اچھا چھاتی چھوڑ کے میں نے کہا نہیں کہ میں ان کو امیدوار بناؤں گا، اور الحمدللہ اس میں مشکلات کے باوجود پیش رفت ہوئی، اور انشاءاللہ سونا کے اندر آپ کو ایک پولنگ اسٹیشن جو ہے میں آج ہی وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ انشاءاللہ باری ایکسپی سے جیتیں گے، اس میں کام اگلے 3-4 دن کے اندر وہ بھی سارے اعلانات ہونے ہیں، اور اس پہ ابھی ڈسکلوز نہیں کروں گا۔ اسی طرح انشاءاللہ بڑوں کے بارے میں آج آپ کو پیشکی بتا رہا ہوں کہ انشاءاللہ بڑوں میں ہماری بہت لیڈ ہوگی، اور بڑوں میں جو کام کرنے جا رہا ہوں ذمہ داران سے، آج بھی میری بہت ساری میٹنگ ہوئی بھی ہے، آج بھی ہوگی، شام کو میں ابھی بمبر جا رہا ہوں، بمبر سے پھر میں نے واپس آنا ہے، تو الحمدللہ مجھے وہ کوئی تھکاوٹ نہیں ہے، میں خوشی محسوس کر رہا ہوں، اور جتنی مشکلات مجھے نظر آ رہی تھی اتنی آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں، لیکن اتنا مالا مال و بندیات آپ اپنی نیتوں کو درست کریں اور نیک نیتی سے کوشش کریں۔ میں عبداللہ پر والے تمام لوگوں سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ کی عزت اور وقار کا معاملہ ہے، چودھری احسان میرے بہت عزیز ہے، اس گھر کے ساتھ زندگی بھر میں ان کا احسان نہیں ختم کر سکتا، کسی صورت نہیں بلا سکتا، لیکن آج چونکہ فیصلہ انعام صاحب کا ہوا ہے، میں تمام بزرگوں سے، بہو صاحب آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، آپ بہت سینئر ہیں، سب کو ساتھ لے کے چلیں، اسی میں آپ کی بقائے، میری بقائے، سب کی بقائے، اگر کوئی اختلافات چھوٹے موٹے ہیں بھی ہیں تو اس کو نظر انداز کریں اس کاز کے لیے کہ یہ شاید چانس آپ کو کبھی دوبارہ نہ ملے۔ اگر اس دفعہ آپ نے امپروو کر لیا اور یہ ثابت کر دیا تو پھر انشاءاللہ اعلیان عبداللہ پر والوں کے لیے کوئی پریشانی نہیں ہوگی، ورنہ میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے بھی یہ سوالیہ نشان ہوگا کہ آپ نے غلط فیصلہ کیا ہے، یہ میرے لیے واقعی مشکل تھا،
खबा के दोस्तों से मशवरा किया। यहाँ मेरे इंतहाई काबिल एहतराम दोस्त वजीर साहब बैठे हैं, स्कूल साहब बैठे हैं, बाकी दोस्त बैठे हैं। फर्दर मैंने सबसे मशवरा किया और फिर अचानक जब हम चुके फैसला करना इस लिहाज से भी पहले मुश्किल था, जब दरमियान में हरीपुर की बात आई, अब्दुल्लापुर वाली की बात आई, तो मैं चाह रहा था कि मुश्तरका फैसला हो जाए। मुझे जो भी फैसला होता मुझे उससे कोई इतराज नहीं। ये बैठे हैं इनाम साहब, मैंने इनसे भी कहा कि अगर फैमिली के अंदर अब्दुल्लापुर में जाके सारे अगर मुश्तरका तौर पर फैसला हो जाता है तो मैं उसे तस्लीम करूंगा, मुझे कोई इतराज नहीं है। इस लिहाज से आप तमाम, अब आपने बहुत कोशिश की, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ और मुअद्दबाना रिक्वेस्ट करूंगा बाबू साहब से कि आप चूंकि बड़े हैं, बहुत सीनियर हैं, सबको साथ लेके चलें और इस काज के लिए सबको मुतहद करें। उसके लिए मुझे मेहनत समाजित करनी पड़ती है, मैं करने के लिए तैयार हूँ। मुझे दिन को कहेंगे मैं आ जाऊंगा, रात को कहें मैं आ जाऊंगा, इंतहाई मसरूफियत है मेरी, लेकिन इसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह इस यूनियन काउंसिल में आने के लिए हम वक्त तैयार हूँ। तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा क्योंकि काफ़ी मैं देख रहा था टाइम काफ़ी गुजर चुका है। तो आप अपने इख्तलाफात को फिर मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि बाला ताक रखें और ये मैं वसूख से कह सकता हूँ कि इंशाल्लाह जो है ना आपकी जीत यकीनी है। ये मेले तक कोई उम्मीदवार नहीं है, आप बन गए। आगे 3 उम्मीदवार हैं, उनके दरमियान कंपटीशन है और एक इलाकाई सिस्टम भी होता है और फिर माशाल्लाह इनाम साहब की तारीफ तो करता हूँ, लेकिन उससे तारीफ तो आप इनके काम से पता चलेगा। लेकिन मैं पूरे यकीन से कह सकता हूँ कि इंशाल्लाह ये अपने अंदर को ऐसी कमी कोताही नहीं छोड़ेंगे और पूरे तरीके से इंशाल्लाह अपनी मुहिम को जारी रखेंगे। और मैं देख रहा हूँ कि मैं जिससे भी राब्ता कर रहा हूँ वो यही कह देंगे इनाम साहब आए थे, इनाम साहब आए थे, हाजिरी दी है उन्होंने। तो इसी तरह आप तमाम दोस्त अब आप जो है ना बुजुर्ग, वो एक एक घर जाएं, एक एक फर्द के पास जाएं और इंशाअल्लाह ताला यह मौका ज़ाया नहीं करेंगे। अभी चूँकि मैंने शेड्यूल दो दिन के अंदर देना है, ब्रो का भी देना है, सूना का देना है, डन्ना का देना है और फिर जो डन्ना में इंशाल्लाह बड़ी मीटिंग होगी और इंशाल्लाह इसी तरह हम कोटली गुजरा में भी करेंगे। मेला में जाऊंगा, मैं डालखंबा में जाऊंगा। तो मैं चाहता हूं कि इस यूनियन काउंसिल के अंदर जिस तरह लोगों के अंदर एक महरूमी है और उसको हमने जो है ना ख़त्म कर रहा है और हमने एक टीम की हैसियत से काम कर रहा है और इंशाअल्लाह ताला ये जो इंतखाबी निशान छतरी है ये साया है और इंशाअल्लाह साया हम पे बहू जी का भी कायम रहे, हाजी साहब का कायम रहे और हम सब एक छतरी के थले जो है ना अपनी इस कुव्वत को पूरी तरीके से हल्के के अंदर यूनियन काउंसिल के अंदर उजागर करें और इंशाअल्लाह कामयाबी आपका मुकद्दर होगी। तो आखिरदान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। करनी चाहिए तेरी ख्वाहिश की और खुशी को सलाम कर रहे हैं। ये अपना बड़े बोल के शीर कर रहे थे इन्होंने बाबू साहब करने इन्होंने सब कुछ नहीं किया। इन्होंने थोड़े दोस्तों ने ख्वाहिश की और नेक राजा को सलाम कर रहे हैं। जो कोई अब्दुल्ला वाला सोचा अनोखा नहीं सोचा ख्वाहिश की सलाम कर रहे हैं। आज की इस तकरीब का मैं इख्तिताम का ऐलान करते हुए तमाम बुजुर्गों का, भाइयों का, यहाँ पे साथियों का मैं दिल की अथाह गहराइयों से मशकूर हूँ कि आप लोग इंतहाई मुख्तसर वक्त में यहाँ पर तशरीफ लाए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। सदर तकरीब जनाब बाबू नाज़िम हुसैन साहब की तरफ से भी आप सब लोगों का दिल की अथाह गहराइयों से मशकूर हूँ। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।